SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर फ्री मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट और फेडरल शरीयत कोर्ट आपसे मुखातिब हूँ। मैंने रिसेंटली अपना नया घर बनाया और उसमें शिफ्ट हो गया मुल्तान की कॉलोनी है रॉयल ऑर्चर्ड, और ये मेरा नया स्टडी रूम है। और आइंदा आप मेरे अक्सर लेक्चर जो है इसी स्टडी रूम से सुना करेंगे। हमेशा मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों की आगाही के लिए जो लेक्चर्स मैं जारी करूं ताकि आप लोगों के इल्म में इजाफ़ा हो और आप लोगों को अपने हकूक़ के बारे में मालूमात हासिल हो सकें। इसके अलावा SNA लॉ एसोसिएट्स जो है वो पाकिस्तान के इस वक्त 49 शहरों में सर्विसेज फराहम कर रही है, और हमारी कोशिश होती है कि अपने क्लाइंट्स को बेहतरीन सर्विसेज दें फैमिली केसेस में और प्रॉपर्टी केसेस में। आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि अगर कोई मर्द किसी लड़की या ख़ातून को ये झांसा दे कि उसके साथ निकाह है और ये झांसा देकर वो उससे जो सेक्सुअल रिलेशन कायम करे, रेप करे, तो उस सूरत में और बाद में वो उस निकाह से मुकर जाए या सिरे से निकाह हुआ ही ना हो, तो उस सूरत में उस मर्द के लिए क्या सज़ा कानून में मौजूद है। अक्सर मुझे सवाल आते हैं इस किस्म के। आजकल की सूरत हाल ये ज़्यादा है क्योंकि आजकल फेसबुक व्हाट्सएप के दौर में ये चीज़ें काफ़ी जो है गंभीर सूरत हाल पैदा कर रही हैं। पिछले दिनों में मुझे इस्लामाबाद से एक लड़की ने रब्ता किया था। उसने ये बताया कि उसके जो ऑफिस में जो उसके साथ काम करते हैं बॉस उसके, तो उन्होंने उसको कहा कि जी उन्होंने सुना है, बॉस ने कहा कि उन्होंने सुना है, एक लेक्चर भी सुना है कि अगर लड़का और लड़की एक दूसरे को कबूल कर लें तो उनका निकाह हो जाता है, और इस तरह हम एक दूसरे को कबूल कर लेते हैं। इस तरह उस लड़की ने कहा कि उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें कबूल करता हूं, और मुझे भी उसने यही बावर कराया और मैंने यकीन कर लिया कि शायद इस तरह निकाह हो गया है, और उसके बाद उसने उसके साथ जो है रिलेशन जिस्मानी तल्लुक़ कायम कर लिया, और उसके बाद मुसलसल ये होता रहा। लेकिन बाद में वो लड़का जो है वो उसने बताया कि दुबई निकल गया, और उसके बाद उसने जो उस लड़की से एक तो रब्ता ख़त्म कर दिया, और दूसरा उसने उसे कहा कि मेरा तुमसे कोई निकाह वगैरह नहीं है, जो करना है कर लो। अब उस लड़की के पास कोई निकाह का सबूत भी नहीं है, क्योंकि ना तो किसी मौलाना ने या किसी मौलवी ने उनका निकाह पढ़ाया था, ना कोई निकाह नामा तहरीरी शक्ल में मौजूद है, ना उसके कोई गवाह उसके पास हैं, ज़ाहिर है कोई नहीं था। ये उसकी सूरत हाल थी। अब मेरा एक और लेक्चर इस टॉपिक में आने से पहले मेरा एक और लेक्चर मौजूद है, निकाह नामा निकाह। उसमें आप जाके जाएं कि निकाह जो है उसमें गवाहान का भी होना ज़रूरी है और एक दूसरे को कबूल करना भी ज़रूरी है। तो इसलिए ये इस तरह कई लोग लड़कियों से धोखे से फ्रॉड करते हैं और उनसे जिस्मानी तल्लुक़ कायम कर लेते हैं, उनको धोखा दे के वो समझ होती शायद हमारा निकाह है, तो इनफैक्ट निकाह नहीं होता और ना ही कोई निकाह का सबूत होता है। इस तरह वो बंद गली में चली जाती हैं। अगर वो कोई केस भी करती हैं तब भी उनको लिए मसला होता है कि वो बदनामी उनके घर वालों के लिए एक बदनामी होगी। सो इस सूरत में कानून क्या कहता है, इस पर कानून जो है बड़ा वाज़ेह है। वो सेक्शन 375 है जिसमें रेप की तारीफ़ की गई है। उसमें रेप जो है उसमें क्या क्या चीज़ रेप में क्या क्या सूरत हाल रेप में शामिल होगी वो बताई गई है। उसमें एक जो सूरत है वो ये है कि मर्द औरत के साथ जो है जिस्मानी तल्लुक़ कायम करे और औरत ये समझ रही हो कि मर्द उसका शोहर है
اور وہ یہ بلیو کرتے ہوئے کہ اس کے ساتھ نکاح ہے، عورت اس سے جسمانی تعلق قائم کرے، لیکن مرد کو پتہ ہو کہ اس کا کوئی اس کے ساتھ نکاح، لڑکی کے ساتھ یا خاتون کے ساتھ نکاح نہیں ہے، اور وہ محض دھوکہ دینے کے لیے اس کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کر رہا ہے، یا وہ نکاح سے مکر جائے، تو اس صورت میں یہ بھی ریپ تصور ہوگا مرد کی طرف سے، اور اس کی سزا جو ہے وہ سزائے موت ہے، اور اس کے علاوہ 10 سال سے لے کر 25 سال تک عدالت جو سزا دے سکتی ہے، اور یہ اگر جرم ثابت ہوتا ہے تو 10 سال سے کم سزا کسی صورت نہیں ہوگی، اور 25 سال سے زیادہ نہیں ہوگی، ادروائز سزائے موت اس قانون میں موجود ہے۔ اگر کوئی لڑکا مرد کسی خاتون کو نکاح کا دھوکہ دے کر، نکاح پہ ورگلا کر کے جی تمہارا میرا نکاح ہے، اس قسم کی جیسے میں نے آپ کو صورتحال بتائی ہے، اور وہ اس سے جسمانی تعلق قائم کرے، اور تو وہ اس کی سزا جو ہے دفعہ 375 سب سیکشن جو 4 میں ایک تو اس کی تعریف کی گئی ہے، اور دفعہ 376 جو ہے اس میں سزا بیان کی گئی ہے، دفعہ 376 تعزیرات پاکستان میں، جو کہ میں نے بتایا ہے سزائے موت ہے، اور 10 سال سے لے کر 25 سال تک سزا ہے، جو کہ 10 سال سے کم نہیں ہوگی۔ اسی طرح ایک اور سوال بھی ہوتا ہے، اکثر خواتین کا نکاح زبردستی پڑھا دیا جاتا ہے، اکثر ان کے گھر والے بھی دیہاتوں میں اکثر یہ ٹرینڈ ہے کہ جی وہ وٹے سٹے میں ہی زبردستی کر دیتے ہیں، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ جی بوڑھا والد جو ہے وہ کوئی جنگ لڑکی کی شادی کر رہا تو اس کے بدلے میں اپنی بچی دے دیتا ہے، جبکہ اس بچی کی کوئی رضامندی نہیں ہوتی۔ زبردستی کسی لڑکی کا نکاح جو کروانا، اس کی قانون اس پہ 498B سیکشن جو ہے وہ اپلیکیبل ہوتا ہے، جس میں کسی بھی بالغ لڑکی کا زبردستی نکاح اس کی مرضی کے بغیر، مرضی کے خلاف نہیں کروایا جا سکتا، اور اگر کوئی کروائے گا تو اس کی قانون میں 7 سال سزا موجود ہے۔ تو یہ ساری جو ہے دو آج میں نے چیزیں ڈسکس کی آپ لوگوں سے، ایک تو نکاح کا دھوکہ دے کر کسی لڑکی یا عورت کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کرنا، اس کی کیا سزا ہے، اور دوسری بات میں نے جو ذکر کیا کہ کسی لڑکی کا زبردستی نکاح کروانا یا پڑھوانا اس کی مرضی کے خلاف، اس کی کیا سزا ہے، وہ 7 سال سزا ہے 498B میں۔ امید ہے آپ لوگوں کو میرا آج کا لیکچر جو ہے وہ پسند آیا ہوگا، اور ایس&ڈ لا ایسوسیٹس پاکستان کے 49 شہروں میں سروسز فراہم کر رہی ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اپنے کلائنٹس کو فیملی کیسز، پراپرٹی کیسز میں جو بہترین سروسز جو ہیں وہ فراہم کریں، اور تمام کیسز جتنے بھی ہوتے ہیں ایس&ڈ لا ایسوسیٹ کے، ان کے تمام کیسز میرے ذریعے نگرانی چلتے ہیں، تمام کے ڈرافٹ میں خود تیار کرتا ہوں، اور اس کے علاوہ فائنل بحث کے لیے بھی جب ہوتی ہے کیس میں تو میں خود جاتا ہوں۔ آپ لوگ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا بہت شکریہ۔ کسی بھی قانونی مسئلے کی صورت میں آپ میرے واٹس ایپ نمبر 03336181 پر جا کر فری مشورہ کر سکتے ہیں۔ ایک میں وضاحت یہاں کرنا چاہوں گا کہ کچھ لوگ، میں نے اگر فری مشورے کی سہولت دی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کچھ لوگ اس کا ناجائز فائدہ اٹھائیں۔ بعض لوگ بار بار مشورے کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ ایک ہی بار آپ کے جو بھی سوال ہوں گے آپ اپنے سوال پہلے نوٹ کر لیں، اور مجھ سے ایک ہی بار آپ اپنے سوال کر سکتے ہیں جس کا میں فری مشورہ دوں گا، لیکن اس کے بعد اگر دوبارہ کوئی آپ نے مشورہ کرنا ہوگا تو یا تو آپ ہماری سروسز لیں گے اس کیس میں، یا پھر اس کی ایک فیس ہوگی وہ آپ پے کریں گے، پھر مشورہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔